महरम की मोहब्बत में मुब्तला है। आज हम इस टॉपिक पे बात करें। महरम से मोहब्बत करने वाली लड़कियां सब जानती होती हैं, सड़कों, कमरों, होटलों में चुप के मिलती हैं, जबकि सब से गुड़िया आपका नुकसान होता है। नहीं चलते रिश्ते, कुछ टाइम के बाद उनकी तलाक हो गई। لا تحسبن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa maghfiratuhu wa jannatuhu. Welcome to our channel and subscribe my YouTube channel to spread Islam and share with others. So मेरी ये तहरीर हर उस लड़की के नाम जो ना महरम की मोहब्बत में मुब्तला है। आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। और हर दूसरी लड़की इसी तरह ना महरम की मोहब्बत में मुब्तला हो चुकी हैं। मैं सोचती हूँ समटाइम्स जो लड़कियाँ ना महरम की मोहब्बत में मुब्तला होकर रोती हैं, पछताती हैं, कितनी लाचार और कितनी बेबस होती होंगी ना। मुझे एक पल तरस आता है और दूसरे पल कोई हमदर्दी जैसा जज्बा उनसे महसूस नहीं होता, क्योंकि ये सब उनकी अपनी पाली बलाएं हैं। ना महरम से मोहब्बत करने वाली लड़कियाँ सब जानती होती हैं कि फिर भी उस आग में 2-3 मीठे बोल सुनकर घुस जाती हैं। क्यों ऐसा क्यों है? इसको पता होता है ना, उन सब लड़कियों को पता होता है कि ये गुनाह है, ये गलत रास्ता है, ये धोखा दे रही हैं, अपना मुस्तकबिल बर्बाद कर रही होती हैं, फिर भी उससे अंधेरी रात बातें करती हैं, वीरान सड़कों, कमरों, होटलों में चुप के मिलती हैं, जबकि जानती हैं कि औरत की इज्जत नाजुक है, चली गई तो एक दवा बन जाएगा, और अगर किरदार पर दाग लग गया तो नहीं जाएगा। जैसे सफ़ेद कपड़े पे काले स्याही का दाग नहीं जाता, वैसे ही लड़की की इज्जत और किरदार पर लगाई दाग सारी उम्र नहीं जाते, शादी के बाद भी नहीं। हाँ, अगर आपको कोई पसंद है तो आप कहें, अपने पेरेंट्स से कहें कि वो, या फिर उस बंदे से कहें कि नहीं, मैं आपसे रात के अंधेरे में बातें नहीं कर सकती, मैं आपसे मिल नहीं सकती, क्योंकि ये चीज़ गलत है। अगर आपको मैं सच में पसंद हूँ तो आप ले आए, मेरे लिए रिश्ता ले आए। इससे सब से गुड़िया आपका नुकसान होता है, क्योंकि जितनी लड़कियां हैं ना वो प्रिंसेस हैं। अल्लाह ने उनके लिए हुक्म दिया है कि वो पर्दे में रहें, घर में इज्जत से रहें, ठीक है। जो खावंद होता है ना, उन्हें प्रिंसेस की तरह रखता है घर में, ताकि वो सेफ रहें। बाहर क्योंकि दरिंदे रहते हैं ना, बाहर आप निकलोगे तो कोई आपको, अगर किसी ने आपको छोड़ दे दी फिर क्या होगा। इसलिए अल्लाह ने आप लोगों को इज्जत का एक मकाम दिया है। लेकिन लड़कियां हैं, हर यहाँ पे ज़माना इतना ख़राब हो गया, हर दूसरी लड़की इसी चीज़ में मुब्तला हो चुकी है। और लड़कियाँ यूनिवर्सिटीज़ में जाके देखें, उन लोगों ने फ्रेंड्स बनाए होते हैं, उनके साथ घूम रहे होते हैं, होटलों में जा रहे होते हैं, तो ये सब चीज़ गलत है। आप लोग प्रिंसेस हैं ना, तो आप लोग अपने आप को प्रिंसेस की तरह रखें ना। मुआशरा ताने देता है, कोई इज्जत नहीं करता। मर्द हमेशा कोरे सफ़ेद कागज़ की तरह रहता है, इस पर और उसकी इज्जत किरदार पर कोई काला धब्बा या स्याही का दाग नहीं लगता। मर्द ऐसी औरत से कभी मोहब्बत नहीं करता, ना शादी जो ऐसे खुली छुपी जगह अपने माँ बाप से चुप कर मिले, रात की स्याही में मीठी मीठी बातें करें। मर्द हमेशा पर्दादार, सुलझी, बाहया औरत को पसंद करता है, जो दीन में हो, जिसका किरदार साफ हो, क्योंकि मर्द से नस्ल चलती है। वो अपनी नस्ल के लिए ऐसी लड़की से शादी ही नहीं करता जो माँ बाप से हाथ जुड़वा कर, उनको अपाहिज करके, उनकी इज्जत को रू करके आ जाए उनके पास। मैंने ऐसी लड़कियों की शादी को कामयाब कभी नहीं देखा है। मतलब ऐसी मोहब्बत शादियाँ कैसे कामयाब हो सकती हैं जिनमें माँ बाप की नाराज़गी शामिल हो। माँ बाप की नाराज़गी से अल्लाह भी नाराज़ रहता है। मकसद बताने का ये है कि जो हज़ार मोहब्बत के दावे दे रहे हैं, कभी वादा वफा नहीं करते, सिर्फ आप अपना वक्त गुजारने के लिए अपनी इज्जतों को ना ख़राब करें। मुआशरा औरत के माजी को कभी नहीं भूलता और मर्द के माजी को याद नहीं रखता। ये चीज़ बहुत अहम है आप लोगों के लिए कि आप ये 2 बातें याद रखें कि मुआशरा औरत के माजी को कभी नहीं भूलता और मर्द के माजी को याद नहीं रखता। तो अल्लाह ने ये मकाम दिया औरत को, अल्लाह ने इतनी इज्जत दी। लेकिन जो लड़कियाँ नहीं समझ रही ना, कुरान की आयतों को नहीं समझ रही, इतने सारे आलमा हैं वो बता रही हैं कि आप लोग पर्दा करें, पर्दे में रहें, ये जो दुनिया है ये फ़ानी है। रमज़ान में आपने देखा है ना अभी किस तरह रोशनी नज़र आई है। तो ये अल्लाह के ना निशानियाँ हैं। जिनको अल्लाह ने अकल दी है ना उनको समझ आ जाएगा, लेकिन जिनको अल्लाह ने अकल नहीं दी ना तो उनको नहीं समझ में आने वाला। जो लोग कोशिश ही नहीं कर रहे, आज कोशिश तो कर लो यार। आप लोग बदनामी को अपना नाम बर्बाद ना करने दें। क्यों आप लोग अपने आप को बर्बाद करना चाह रहे हैं? ना बर्बाद करें अपने आप को। किसी की अमानत बन के माँ बाप के घर इज्जत से माँ बाप की लाडली बन के रहे ना, उनकी और अल्लाह की नाराज़गी ना लें। जो कहता है कि कर लेंगे घर बात, कुछ बना लेंगे, तो जाए और दूसरे रात चल पड़ता है। सबसे झूठा आज का नामहरम मर्द है जो ये कहता है कि क्योंकि जिसने आपको इज्जत बनाना है, क्या अगर आपको कोई किसी ने सच में कोई एग्री है आपसे कि हाँ हमने आपसे शादी करनी है, तो आप आज क्या कल क्या अब भी आप उनसे कहें ना कि अपने पेरेंट्स से बात करें, अब मेरे लिए रिश्ता लें। सच में आपसे इतनी मोहब्बत करता है तो आप उनसे कह देना कि मुझसे इस तरह अंधेरी रातों में मुझसे बात ना करें, मुझे मिलने के लिए ना बोलें। जो यूनिवर्सिटीज़ में लड़कियाँ हैं, आप लड़कियाँ मतलब लड़के प्रपोज करती हैं ना, तो आप उनसे कहें कि मेरे लिए रिश्ता ले आए। पदार वाली लड़कियाँ तो ऐसे ही बोलती है ना, उनका आंसर तो यही होता है। क्यों आप लोग अपना फ्यूचर ख़राब कर रहे हैं? क्यों बदनामी को अपने सर पे ला के खड़ा कर रहे हैं?
چھوڑ دیں، ایسے مردوں کو چھوڑ دیں، ایسے مردوں کے پیچھے مت بھاگیں جو آپ سے حلال کی جگہ حرام رشتہ قائم کرنا چاہتے ہیں، آپ کو لے کے جانا چاہتے ہیں ہوٹلوں میں، آپ کو بلا رہی ہیں۔ نامحرم جو ہوتا ہے نا، وہ اس کی فیملی کو اگر اس نے کرنا ہو نا تو وہ اپنی فیملی کو سب سے پہلے وہ سب سے پہلے اپنے فیملی کو انوالو کرے گا۔ تو اپنے لیے محرم کی تلاش کریں، کیونکہ سیدھا راہ اگر آپ لوگوں نے اختیار کر لیا نا تو بہت ساری مصیبتوں سے آپ لوگوں نے بچ جانا ہے۔ نامحرم مرد کی محبت بھی چائنا جیسی ہوتی ہے جس کی کوئی ڈیٹ نہیں۔ اگر کوئی واقعی سچی پاک محبت کرتا ہے نا تو اس کو اب بات نہیں ہوگی، اپنے گھر والوں کو لاؤ، میری ماں بابا سے بات کرو، دونوں طرفہ سے مان جائیں گے تو نکاح کرو، ورنہ صاف اپنی راہ لے لو۔ اب اللہ ہمیں سیدھی راہ دکھائے اور اس میں مبتلا لڑکیوں کو اس فتنے سے نکالے، آمین۔ میں سب کے لیے بہت زیادہ دعا کرتی ہوں، اسپیشلی لڑکیوں کے لیے میں کرتی ہوں، کیونکہ لڑکیاں بولی ہوتی ہیں، ان کو سمجھ نہیں ہوتی، ان کو لڑکے بہت ایزیلی بیوقوف بنا لیتے ہیں، ان کو دو چار پیار محبت والی باتیں بول کے تو لڑکیاں بن جاتی ہیں بیوقوف۔ تو اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنائیں کہ کوئی آپ کو ٹائم پاس کے لیے نہ یوز کرے۔ تو میں یہیں پہ ویڈیو کو اینڈ کرتی ہوں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں خاص یاد رکھیں، میرا گلا تھک چکا ہے ابھی، میں بول کے میرا گلا ریلی میں تھک گئی ہوں بول کے۔ ایک سسٹر تھی، انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں نے اپنی پسند کی شادی کی، لیکن وہ تھا کہ ان کا نا ان کا آئی تھنک خود شیعہ تھی، لیکن جو تھے وہ شیعہ لوگ نہیں دیتے نا کسی اور کو اپنوں میں ہی رشتہ کرتے ہیں۔ سو انہوں نے کہا کہ ہم ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے یونیورسٹی میں ہی، ہم نے فیملی سے بات کی تو لڑکے والے تو آ گئے، لیکن لڑکی والے جو لڑکی کے گھر والے تھے نا وہ نہیں ایکسیپٹ کر رہے تھے اس چیز کو۔ تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم لوگ بھاگ جاتے ہیں، چلو لڑکی تو بھاگ گئی، اب کیا ہوگا؟ تو اب یہ ہوگا نا، جو لڑکی کی فیملی تھی نا اس نے کیا کیا، انہوں نے یہ کیا کہ لڑکی اور لڑکے ان دونوں کو کہا کہ اب آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ تعلق نہیں قائم رکھنا، اب آپ لوگ یہاں سے نکل جاؤ، اور لڑکی کو ہی اپنے خاندان سے نکال دیا۔ اب تو چلو لڑکے کی جو فیملی تھی وہ تھوڑی چل تھی تو انہوں نے ایکسیپٹ کیا، لڑکی کو لے آئے گئے۔ تو ٹھیک ہے، کچھ ٹائم گزرا تو وہی تھا کہ جب ماں باپ کی دعائیں ساتھ نہ ہونا تو نہیں چلتے رشتے۔ کچھ ٹائم کے بعد ان کی طلاق ہو گئی اور چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑائیاں بھی ہوتی تھیں۔ ظاہر ہے لڑکیوں کے سر پہ نا ماں باپ کا سایہ بہت ضروری ہے، جسم کام کیا جب میں نے یہ اسٹوری سنی، اور وہ لڑکی رو رہی تھی کہ اب میرا طلاق ہو چکا ہے اور میں گھر جاؤں، میں کیا کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، میں کہیں اور رہ رہی ہوں، کہ فلیٹ وغیرہ میں نے ابھی بک، فرینڈس کے پاس جائیں، ان سے معافی مانگے، اگر ہو سکے ان کے پاؤں پہ پڑ جائیں، معافی مانگے، کیونکہ ان کی دل آزاری لگی ہے۔ آپ کیا ہوا، یہ پیرنٹس تو ناخوش تھے تو دل آزاری تو لگنی تھی نا، تو دیکھا رشتہ نہیں قائم ہوا۔ بہت زیادہ انسان کو نا بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے جب اس طرح کی اسٹوریز سب سامنے آتی ہیں، تو انسان کی نا آنکھیں کھل جاتی ہیں۔ استغفر اللہ، بہت ساری ایسے میں نے اسٹوریز سنی ہیں، بہت انسان کی روح کام جاتی ہے۔ تو اس لیے میں لڑکیوں سے کہتی ہوں کہ آپ لوگ اس طرح کے اسٹیپس نہ اٹھایا کریں، اس طرح اپنے لیے اسٹینڈ لیا کریں۔ اگر کوئی لڑکا آپ سے کہہ رہا ہے کہ میں ایگری ہوں تو اپنے پیرنٹس سے بولیں، ٹھیک ہے، رشتہ اگر ہوتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ گھر چھوڑ کر مت جایا کریں آپ لوگ، خدا را ایسی حرکتیں مت کریں، ٹھیک ہے۔ ویسے عورتوں کو تبھی تو بولا گیا ہے کہ ان میں عقل کم ہوتی ہے، کیونکہ وہ جذباتی ہوتی ہیں، وہ دل سے سوچتی ہیں، اس لیے یہ چیز بولی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اپنے دماغوں کو تھوڑا یوز کریں، اپنے پیرنٹس کے بغیر کوئی فیصلہ مت لیں، کبھی بھی کوئی فیصلہ مت لیں۔ اگر آپ لوگ کے پیرنٹس ایگری کرتے ہیں ٹھیک ہے، ایکسیپٹ کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ یہ گھر چھوڑنا، بھاگنا، یہ سب کچھ غلط ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی اس چیز سے ناراض ہوتا ہے۔ چلیے تو یہیں پہ اجازت دے، میں ویڈیو کو اینڈ کرتی ہوں، بہت لمبی ہو گئی ہے ویڈیو۔ تو دعاؤں میں مجھے خاص یاد رکھنا، بہت زیادہ دعائیں کرنا میرے لیے، کیونکہ رمضان کا مہینہ ہے تو اللہ تعالیٰ دعائیں سنتا ہے، ہر حال میں سنتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو سب بہت ساری دعائیں کریں، اپنے لیے بھی کریں، اپنے پیرنٹس کے لیے کریں، اپنے فیوچر کے لیے کریں، ٹھیک ہے۔ لڑکیوں سے کہہ رہی ہوں جن کے رشتے نہیں ہو رہے وہ مایوس نہ ہو، انشاءاللہ بہت جلدی رشتہ ہوگا آپ لوگوں کا، اور بہت اچھی جگہ پہ ہوں گے آپ لوگ کے رشتے۔ اور مجھے یہیں پہ اجازت دیں کہ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔